वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। चूंकि आज जुम्मा है और आपको पता है कि हर जुम्मे हम कोई ना कोई ऐसा टॉपिक ज़रूर रखते हैं जिससे हमारी और आपकी रहनुमाई हो सके। और आज हम बात करेंगे घर, सुकून और तहफ़्फ़ुज़ की जगह आपको पता है होती है, अगर हम स्पेशली घर की बात करें। जब यही घर और यही जगह आपको लगे कि खौफ और ज़्यादती का सबब बन जाए तो मुआशरा और कानून दोनों हरकत में आते हैं। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में मंजूर होने वाला डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2026 इसी समत का एक अहम कदम है, जिसका इत्तलाक इस्लामाबाद में होगा, जिसकी स्टोरी भी अब से कुछ रोज़ पहले हमने आपके साथ शेयर की थी। जिसका मकसद क्या था कि बीवी, बच्चों और घर के दीगर अफराद को तशद्दुद, नफसियाती दबाव और इस्तेहसाल से बचाना है। इस्लाम की तालीमात पर नज़र डालें तो हमें वाज़ेह हिदायत मिलती है कि औरतों, बच्चों और कमज़ोरों के साथ नरमी, इज़्ज़त और अदल का बर्ताव किया जाए और जुल्म को सख्ती से नापसंद भी किया गया है। तो क्या ये कानून दरअसल इन्हीं इस्लामी उसूलों की कानूनी शक्ल है जो घर को अमन का गहवारा बनाने पर जोर देते हैं? इसी मौजू को आज डिस्कस करेंगे। इसी मौजू पे बात करने के लिए मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अबू बकर हामिद साबरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ये जो गज़ल ने अपने इंट्रो में कहा, ये ऐसा इशू है जो कि बर्निंग इशू है। इस्लामाबाद में इस हवाले से टॉक्स भी हो रही हैं, पार्लियामेंट में बिल भी मंजूर हो रहे हैं, लेकिन क्या आप समझते नहीं है कि हमने इस्लामाबाद में या फिर पूरे पाकिस्तान की बात की जाए तो काफ़ी अरसा हो चुका है अब इस तरह के कानून की कम अज़ कम एज ए इस्लामिक नेशन हमें ज़रूरत नहीं होनी चाहिए थी। जिस तरह की हमारे इस्लाम में तालीमात हैं कि बच्चों के साथ आपको उसने सलूक करना है, फैमिली के साथ उसने सलूक करना है, इसकी क्या वजह है कि हम एक तरफ नमाज भी पढ़ते हैं, सदका भी दे देंगे, ज़कात भी दे देंगे, लेकिन अपने मामलात में हम उस तरह से इस्लाम को फॉलो नहीं करते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने मुझे इस हवाले से मदऊ किया। खुसूसन ये जो बिल मंजूर हुआ है, इसको हम अगर शरीयत के नज़र से अगर हम देखें तो हमें इसमें ख़राबियाँ ज़्यादा नज़र आ रही हैं। अच्छा। शरीयत में हुकूक की जब बात की जाए तो इस्लाम ने हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह मर्द को भी उस लेवल की हुकूक दिए हैं कि जिसको आज इस माशरे के अंदर नापैद हो चुके हैं। जैसे आप ये बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, बड़ा क्लियर उसके अंदर कॉन्सेप्ट है कि अगर बीवी को सजदे के हवाले से किसी दूसरे शख्स को सजदा करना होता, किसी इंसान को खुदा के अलावा, तो उसमें सबसे पहले जो है वो शोर का हक। तो यहाँ पर ये हुकूक को भी अगर इस हक को भी देखा जाए और फिर औरत के हक को देखा जाए तो मेरे ख्याल में इन दोनों हुकूक को मुवाजना करें तो शरीयत ने बड़ा ज़बरदस्त किस्म की हुकूक के हवाले से सूरत उन-निसा के अंदर वजाहत पेश कर दी है। पूरा एक रोड मैप है, पूरा एक रोड मैप है अगर उसको अमली जामा पहना है। लेकिन अफसोस ये होता है हमारे इस माशरे का अलमिया ये है कि हम यहाँ पर कुरान और हदीस से मसाइल को और उनसे रहनुमाई हासिल नहीं कर सकते। हम जाते हैं इंटरनेशनल सतह के ऊपर कानून साजी को देखते हैं कि वहाँ पर क्या कानून साजी, बल्कि मैंने अभी गुज़िश्ता दिनों रिसर्च भी की इस हवाले से कि जापान के अंदर इस हवाले से जो उनकी कानून साजी हुई हैं वो उसके अंदर तंग हो चुके हैं। यानी मियाँ बीवी की हुकूक के हवाले से जापान के अंदर तंग हो चुके हैं। वो उस कानून साजी से बाहर निकल कर शादियों को ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेप्ट और उनके हुकूक को आज़ाद करना चाहते हैं। यानी ये आसानी के साथ शादी भी हो और उनके एक दूसरे के शोहर और मियाँ एक दूसरे की हुकूक की भी अदायगी करें और अपने कानून और पासदारी से वो निकलें। जो उन्होंने वो सख्त किस्म की पाबंदियाँ लगाई हैं जिसकी वजह से वो मुआशरा तरक्की पजीर तो है, लेकिन मुआशरे के अंदर खुसूसन जो अज़दवाजी ताल्लुकात हैं या दीगर ताल्लुकात हैं उसके अंदर ज़वाल पजीद है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि वो उस लेवल के ऊपर आ गए थे जहाँ पर पाबंदियाँ ज़्यादा हैं, हुकूक की हक तलफी, हुकूक के हवाले से अमली जामा वो कम है। तो ये जो हमारा जो मुल्क के अंदर जॉइंट जो एक बिल पेश किया गया है कौमी असम्बली के अंदर, अगर इसको हम देखें तो हमारे इस्लामाबाद में तलाक की शरह इससे पहले भी बहुत ज़्यादा थी। अब पता नहीं है इसके बाद क्या होगा, लेकिन इस कानून से पहले भी ज़्यादा थी। तो वहाँ पर अगर हम देखें तो वहाँ पर दोनों मियाँ बीवी को बिठाकर उनकी सुलह सफाई करने वाले कम लोग नज़र आते हैं। उनकी तलाक को ज़्यादा से ज़्यादा ख़त्म करने के लिए उन तलाक को अमली जामा पहनाने वाले लोग ज़्यादा नज़र आते हैं। बिल्कुल। ये हुकूमत ने जो ये बिल पेश किया है, इसमें अगर खुदा न खास्ता ये हमें ये लग रहा है कि अगर औरत को अगर गुस्सा आ गया किसी बात के ऊपर, किसी भी बात के ऊपर गुस्सा आ गया तो उसको इम्प्लीमेंट यहाँ पर भी कर सकते हैं। बिल्कुल। अगर वो
عورت وقتی طور پر اگر وہ اپنے شوہر سے دور رہنا چاہتی ہے یا کسی بھی بات کے اوپر یا گھریلو ناچاکی ہوگی تو اس کو سب سے پہلے یہی چیز نظر آئے گی کہ اس کے اوپر عمل کر کے میں شوہر سے جان چھڑاؤں. پھر طلاق کی بات آئے گی تو وہاں پر بھی زیادہ. تو اس لیے علماء اکرام بھی یہ کہتے ہیں اور خصوصاً شریعت کے نقطہ نظر سے جو بات ہمیں سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ مرد کے بھی حقوق ہیں، عورت کے بھی حقوق ہیں. مجھے اور آپ کو یہ چاہیے کہ ہم حقیقت میں ان بلوں کے اوپر جا کر جن بلوں کو انٹرنیشنل سطح پر ریجیکٹ کیا جا رہا ہے اس وقت، ان کے اوپر عمل کرنے کے بجائے وہ بل جو 1400 سال پہلے سے اب تک عمل پیرا ہیں اس کے اوپر رخ کریں. بالکل ایسا. اچھا مفتی صاحب، ابھی آپ نے ذکر کیا نا، بات یہی ہے کہ اگر ہم اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنا شروع کر دیں تو پھر تو اس طرح کے قوانین کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ قرآن اور تعلیمات جو ہیں وہ تو ہمیں پہلے سے سب کچھ بتا چکی ہیں. اب بات یہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ اب اس بل میں بہت سے مسائل بھی آپ کو نظر آتے ہیں اگر شریعت کے اکارڈنگ دیکھا جائے. بہت سارے لوگ یہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ اسلام تو مرد کو یہ حکم دیتا ہے 4 شادیوں کا، لیکن بار بار عورت کی اس طرح سے تصحیح کرنا اور اس کو یہ کہنا، دھمکی دینا کہ میں شادی کر لوں گا یا پھر طلاق کی دھمکی دینا بار بار، تو کیا یہ بھی جائز ہے؟ پھر بار بار یہ بھی ٹھیک ہے اس طرح سے کرنا؟ میرے خیال میں جو میاں بیوی کے جو آپس کے تعلقات ہیں اس میں یہ ہلکی سی دھمکی ہو جاتی ہے اصلاح کے لیے، اصلاح کی نظر سے. کہ بس اوقات ہمارے اس معاشرے کے اندر ویسے دوسری شادی کا نام لیتے ہی ایک سمجھیں کہ گھر کے اندر ایک بونچال سا آ جاتا ہے. اچھا، لیکن میں جو شریعت کا نقطہ نظر ہے اس میں یہاں پر سزا کی بات کی جائے تو سزا میں یہ ہے کہ اپنی اہلیہ کو آپ مسواک جو آپ استعمال کرتے ہیں سنت کے لیے اس کے ساتھ آپ مار سکتے ہیں. یعنی یہ شریعت کا ایک نقطہ ہے. یعنی اور ہم نے اس سے کیا لے لیا، ہمارے معاشرے نے کیا لے لیا کہ مار پیٹ آپ نے ایسی اس کے اوپر مسلط کر دی. ہم نے شریعت کے حکم کو پڑھا ہی نہیں ہے بنیادی طور پر. جس دن ہم حقیقت میں شریعت کے حکم کو پڑھ لیں گے، اس کے اوپر عمل کر لیں گے، میرے خیال میں طلاق کی شرح بھی کم ہو سکتی ہیں اور حقیقت میں شریعت کے اوپر عمل بھی ہو سکتا ہے. اچھا حضرت، آپ نے اپنے پچھلے سوال کے جواب میں کہا تھا کہ اس کو عملی جامہ پہنانا چاہیے. اسلامی تعلیمات تو ہیں، آج سے 1400 سال پہلے ہمیں وہ روڈ میپ دیا گیا. سورہ نساء کی بات کی گئی، اس پہ بھی ہمیں روڈ میپ دیا گیا. انفارچونیٹلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر پاکستان کی بات کی جائے تو ہم اس روڈ میپ پہ عمل نہیں کرتے ہیں، اس کی امپلیمنٹیشن نہیں کرتے ہیں. مجھے تو نہ اپنی گورنمنٹ اس حوالے سے سیریس نظر آتی ہے، نہ اپنے علماء نظر آتے ہیں، اور نہ ہی ہمارا معاشرہ اس حوالے سے سیریس نظر آتا ہے کہ ہم اسلامی تعلیمات کو اپنا سکیں. سو اس میں آپ کو کس کا قصور نظر آتا ہے؟ میرے خیال میں اگر میں علماء کی حد تک بات کروں تو علماء بیانات کے ذریعے بے شک جتنا زیادہ پریشر کیوں نہ ہو وہ حقوق کی بات کرتے ہیں. اور اگر آپ آج جمعے کے دن ہیں، اگر آپ جمعے کی نماز 1:30 بجے کہیں ہیں تو آپ اگر 1 بجے جمعے کی نماز سے پہلے تشریف لے جائیں مسجد میں تو آپ کو ہر جگہ ہر مسجد کے اندر حقوق کی بات کی جاتی ہوئی نظر آئے گی. لیکن ہمارے ہاں کانسیپٹ تھوڑا سا الگ سا ہے کہ ہم اس وقت جمعے کی نماز کو ادائیگی کے لیے آ رہے ہوتے ہیں جس وقت اینڈ ٹائم ہو رہا ہوتا ہے. مولوی صاحب بس اقامت ہو رہی ہوتی ہے، یہ اقامت ہو رہی ہوتی ہے. یہ المیہ ہمارے معاشرے کا. پھر حکومت کی بات کی جائے تو حکومت میرے خیال میں اپنے قانون پر بھی عمل کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. جو ان کے بہترین قانون ہے اس کے اوپر بھی عمل نہیں کرتی ہوئی ہے. اچھی جائے کہ یہ قانون اب آیا ہے جس کے اندر بہت ساری ابہامات ہیں، تو حکومت سے یہ درخواست ہے کہ قانون سازی کو وہ مرحلہ اپنایا جائے کہ جس میں اتفاق رائے ہو، جس سے آسانیاں معاشرے کے اندر پیدا ہوں. اب کسی کو گھورنا، میرے خیال میں اپنی بیوی یہ کو ویسے گھورنا، مذائقہ خیز تھا. میں نے اور غزل نے بھی اس ہم نے حوالے بھی سے نا اس پر بڑا ایک موکری سی ہو جاتی ہے کہ یہ کیا گھرنا کسی کو. اب بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں گھرنے پر بھی بھائی جیل میں ڈال دیا جائے گا، دیکھنے پر بھی. اپنی بیوی کو تو میرے خیال میں گھورنا کیا، آپ اگر کہ شغل میلے میں اس طرح کرتے ہیں تو وہ عدالت چلی جائے تو عدالت، تو وہ ایک بہت سارے ابہامات ہیں. میرے خیال میں اس بل کے اوپر جو گورنمنٹ نا ہیڈ لائنز بنانا چاہتی ہے. سر تھینک یو سو مچ. جانیے گا مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور خواتین و حضرات، آج کی صبح کی سوچ سے اتنا ہی. مجھے غزل اشرف کو اور ہماری پوری پروڈکشن ٹیم کو منڈے تک کے لیے اجازت دیجیے. انشاءاللہ آپ سے منڈے کو ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.